अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं चौधरी साहब के पास आया हूँ। ईद के 5वां दिन है आज। मैंने कहा चलो आप लोगों को एक महीना के गैप के बाद। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम सलाम। चौधरी साहब ईद मुबारक हो आपको। गुज़िश्ता खैर मुबारक, खैर मुबारक। अच्छा चौधरी साहब, रमज़ान का महीना गुजरा, खामखा इबादतों का महीना था, तो उसमें आपने भी थोड़ा रेस्ट तो नहीं किया, लेकिन हमने रेस्ट किया। आपने एक मीटिंग बुलाई थी रमज़ान के महीने में REC की, उसमें आपने कोई जिक्र किया था पैकेज के बारे में, कुछ और चीज़ें थी, उसके बारे में आप कुछ ज़रा डिटेल बता सकते हैं? बहुत शुक्रिया जुनैद मसूद साहब। सबसे पहले तो मैं तमाम अहले पाकिस्तानियों को और अपने तमाम मेंबर, अपनी REC बरादरी को ईद की मुबारकबाद दूंगा कि सब ने माशाल्लाह रमज़ान का रोज़े रखे, ईद खुशी खुशी ईद की और सब ईद से खुश हुए। आपको पता है हमने अपनी रियल एस्टेट बरादरी के लिए बड़े पैकेज अनाउंस किए थे, अपने एम्प्लॉइज़ को एक स्पेशल बोनस दिया, सब की सैलरियाँ बढ़ाई, तो माशाल्लाह सारे आज खुशी खुशी ईद वापस करके आज 9 मई को सब लोग, हमारा ऑफिस खुल गया है और हमारी साइट भी खुल गई है, तमाम डेवलपमेंट का काम जो है वो शुरू हो गया है। तो माशाल्लाह सारे मामलात बहुत खुश उसलूबी से और बहुत एहसन तरीके से दोबारा शुरू हो गए। तो जो हमने पैकेज, एक कंस्ट्रक्शन पैकेज फैसल हिल में दिया था जी, उसके ऊपर माशाल्लाह उसका इतना अच्छे असरात हैं कि क्योंकि अब सर्दी गुजर गई, रमज़ान गुजर गया, तो अब एक जो पाकिस्तान में एक कंस्ट्रक्शन पीरियड स्टार्ट होता है जिसमें ड्राई स्पेल होता है, तो अब माशाल्लाह उसके बहुत अच्छे असरात फैसल हिल के ऊपर पड़ रहे हैं और बड़ी स्पीड के साथ लोग हमारे पास नक्शे लेकर आ रहे हैं, लोग अपनी तमीरात स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैं तो इसको ये ऐसे देखता हूँ कि शायद अगले 2-4 माह में ये जो 1000 घरों का हमारा कंस्ट्रक्शन पैकेज है ये सारा ख़त्म ना हो जाए। चौधरी साहब ये बात आपकी सही है, क्योंकि मैं ईद के चौथे दिन गया था तो 15 से 20 घर तो 5 मरले और 7 मरले वाले शुरू हो गए, करनाल में भी बहुत से घर शुरू हो गए। लेकिन आप आने वाले 2-3 महीनों में चौधरी साहब फैसल हिल के प्लाटों पे इसका क्या इम्पैक्ट है, ये सारा ख़त्म ना हो जाए। चौधरी साहब ये बात आपकी सही है, क्योंकि मैं ईद के चौथे दिन गया था तो 15 से 20 घर तो 5 मरले और 7 मरले वाले शुरू हो गए, करनाल में भी बहुत से घर शुरू हो गए। लेकिन आप आने वाले 2-3 महीनों में चौधरी साहब फैसल हिल के प्लाटों पे इसका क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं? जुनैद मसूद साहब, जो मैं फैसल हिल के बारे में अक्सर कहता हूँ कि एक तो ये मरगला हिल इस्लामाबाद के साथ जुड़ा हुआ प्रोजेक्ट है और फिर सबसे ज़्यादा जो पानी के ऊपर तैरता हुआ प्रोजेक्ट है, वहाँ 100 के हिसाब से ट्यूबवेल लगे हुए हैं, ज़ेर ज़मीन सस्टेनेबल वाटर सोर्स है और ये इस्लामाबाद से 10 मिनट की ड्राइव के ऊपर है फैसल हिल जो है। तो ये और एक मेगा प्रोजेक्ट है, इसको एक प्रोजेक्ट का नाम देना तो मेरा नहीं ख्याल ठीक है। ये एक नया शहर आबाद हो रहा है जो इस्लामाबाद, टेक्सला, हरीपुर रोड और हसन अब्दाल की जगह एक नया शहर बनने जा रहा है। इतना बड़ा माशाल्लाह ये प्रोजेक्ट है, लैंडमार्क प्रोजेक्ट है। तो आप देखेंगे, मैं आज से सब लोगों को, अपनी रियल एस्टेट बरादरी को, अपने मेंबर को और जो इन्वेस्टर है ओवरसीज पाकिस्तानियों को कहता हूँ कि अगले 3 से 4 माह में जो भी फैसल हिल में रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रॉपर्टी है उसकी कीमत डबल को क्रॉस कर जाएगी। ये इंशाल्लाह ताला आप नोट कर लेना। ये आप देख रहे हैं चौधरी साहब? बिल्कुल, ये आपको नजर आ रहा है? अल्लाह की मेहरबानी से मैं ये कह रहा हूँ। और उसके कुछ सॉलिड रीजन भी जो है बहुत ज्यादा, वो फिर आप हमें बताएंगे? वो हम अगली मीटिंग में अनाउंस कर रहे हैं, REC की मीटिंग में। ठीक है। 3 से 4 माह के अंदर अंदर फैसल हिल की तमाम प्रॉपर्टी जो है इंशाल्लाह ताला ये डबल होने जा रही है। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। ठीक है चौधरी साहब, इससे आगे मैं नहीं पूछूंगा, अगली मीटिंग तक मैं वेट कर लूंगा, लेकिन मुझे भी कुछ नज़र आ रहा है इसलिए मैं पूछना नहीं चाह रहा हूँ। लेकिन ये बात सही है आपकी। दूसरी चीज़ चौधरी साहब, न्यू गवर्नमेंट का आप क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं? कोई तब्दीली, कोई चेंजिंग नज़र आएगी आपको बिजनेस के ऊपर? ज़रा इस पर भी अपनी रोशनी डालें। साफ है जी, एक नई गवर्नमेंट आई है तो वो अपने आप की अपनी परफॉर्मेंस अवाम में बताने के लिए, अवाम के लिए वो बहुत ज़्यादा अच्छा काम करेंगे। तो आप जैसे देखें, मेट्रो है 4-5 दिन में चल गई, इसका इम्पैक्ट इस्लामाबाद और रावलपिंडी के ऊपर बहुत ज़्यादा अच्छा पड़ेगा। फैसल टाउन वैसे ही सारा कश्मीर श्रीनगर हाईवे के ऊपर है। ठीक है। तो इस तरह जो गवर्नमेंट है वो बड़े मेगा स्केल के जो प्रोजेक्ट हैं और उसको उस पर पैसा लगाएगी और फास्ट ट्रैक पे काम करेगी। आपको तो साफ ज़ाहिर है उसका असर फिर जो बिजनेस कम्युनिटी है उसके ऊपर तो बहुत पड़ेगा। तो मैं तो इसको समझ रहा हूँ कि जो आने वाले दिन हैं
اس میں بہت زیادہ جو بزنس ایکٹیویٹی ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ چودھری صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ بزنس فرینڈلی گورنمنٹ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یہ ہوگی کیونکہ ویسے جو بزنس ایکٹیویٹی ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ چودھری صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ بزنس فرینڈلی گورنمنٹ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یہ ہوگی کیونکہ ویسے بھی ان کا ذہن تو یہی ہے، یہ بزنس مینوں کو سپورٹ کرتے ہیں اور اس میں بڑی بڑی اچھی جماعتیں اور بھی ہیں، اور یہ ملک کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ ہاں، یہ ملک کے لیے بھی ہوگا، اور دوسرا یہ کہ جی ان کو کام کرنا پڑے گا کیونکہ ان کے خلاف ایک اسٹرانگ اپوزیشن موجود ہے، ٹھیک ہے، تو جو ہر وقت ان کی چھوٹی چھوٹی کمیوں کو بھی بڑا کرے گی، کہ بنا کے بیان کرے گی، تو اس لیے ان کو پرفارم کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ چودھری صاحب یہ آخری کوشچن میں آپ سے پوچھوں گا، آپ کا ایک چینل تو آپ نے لانچ کر دیا تھا جو آپ کا انٹرٹینمنٹ چینل تھا، جو آپ کا ایک نیوز چینل بھی پائپ لائن میں تھا، تو اس کو آپ کب لانچ کر رہے ہیں کہ ہماری جو فیصل ٹاؤن کے ایڈ وغیرہ ہم اس پہ دیکھ سکیں؟ اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیں گے؟ ماشاءاللہ جی، آپ کو پتہ ہے ہمارا جو فیصل ٹاؤن برانڈ ہے، یہ نہ صرف پنڈی اسلام آباد اٹک پاکستان بلکہ اوورسیز پاکستانی پوری دنیا میں ایک جانا پہچانا مانا ہوا نام ہے۔ اس بینر کے نیچے ہم نے بے شمار کامیاب پروجیکٹ بنائے ہیں اور بنا رہے ہیں، اور آگے تو ہم لاکھوں کنال کے پروجیکٹ لے کر آ رہے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے فیصل ٹاؤن نے میڈیا کی دنیا میں بھی قدم رکھا ہے، تو ہم نے یہ 2 سیٹلائٹ ٹی وی چینل جو ہے پیمرا سے خریدے تھے، اور اس کا برانڈ کا نام ہم نے اور ٹی وی نیٹ ورک رکھا۔ اس میں ایک ٹی وی چینل اور لائف HD جو انٹرٹینمنٹ چینل ہے وہ آن ایئر ہو گیا ہے پورے پاکستان پوری دنیا میں، اور دوسرا جو اور نیوز HD چینل ہے جو نیوز کا خالص نیوز اور کرنٹ افیئر کا چینل ہوگا، یہ ہم اگلے ماہ اس کو لانچ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کیونکہ ہمارے اپنے چینل ہیں تو اس کے اوپر پوری دنیا کے پورے پاکستان کے مختلف برانڈ کے ایڈ چلیں گے، اور اس میں فیصل ٹاؤن برانڈ کا بھی ایڈ، بڑا خوبصورت ایڈ ہم نے بنا لیا ہے، تو اگلے 2-4-10 دن میں آپ کو وہ ایڈ چلنا شروع ہو جائے گا۔ فیصل ٹاؤن نے آج تک چودھری صاحب اپنی پراپر مارکیٹنگ نہیں کی ہے، لیکن یہ اپنے چینل پہ کریں گی انشاءاللہ، کیونکہ ہم نے پچھلے 26-30 سال سے جو فیصل ٹاؤن کا یا اس سے پہلے جو برانڈ بنایا تھا، ہم نے بغیر ایڈورٹیزمنٹ کے 40-50 ہزار کے پروجیکٹ جو ہیں فروخت کیے ہیں۔ تو اب پہلی دفعہ جو ہوگا کہ ہم سوشل میڈیا پہ اور جو الیکٹرانکس میڈیا ہے اس کے اوپر پہلی دفعہ جو ہے وہ برانڈنگ کرنے جا رہے ہیں۔ چودھری صاحب بالکل آخری عید کے موقع پہ، کیونکہ ڈرائی اسپیل چل رہا ہے، بزنس کا انوائرمنٹ ہے، نیو گورنمنٹ بھی آ گئی ہے، وہ بھی بزنس فرینڈلی ہے، اپنے ممبر اور انویسٹر کو کیا ایسے پیغام دیں گے؟ میرا جی تمام اپنے چودھری صاحب بالکل آخری عید کے موقع پہ، کیونکہ ڈرائی اسپیل چل رہا ہے، بزنس کا انوائرمنٹ ہے، نیو گورنمنٹ بھی آ گئی ہے، وہ بھی بزنس فرینڈلی ہے، اپنے ممبر اور انویسٹر کو کیا ایسے پیغام دیں گے؟ میرا جی تمام اپنے ممبر کو، ریل اسٹیٹ برادری کو، اور جتنے ہمارے ڈیولپر حضرات ہیں، سب کو ایک پیغام ہے کہ یہ کام کے دن ہیں، آپ دن رات کام کریں، ٹھیک ہے، اور محنت میں ہی اللہ نے برکت رکھی ہوئی ہے۔ جیسے ہم ہیں، ہم صبح سے شام تک کام کرتے ہیں، اللہ پاک اس کا پھل بھی دیتا ہے، رزلٹ بھی دیتا ہے۔ تو یہ کام کا ایک ڈرائی اسپیل ہے، بہت خوبصورت سیزن ہے، آپ جتنی مرضی کنسٹرکشن کریں، پراپرٹی لیں، بیچیں، تو بہت اچھا ایک وقت ہے بزنس کے لیے۔ تو میری سب پاکستانیوں سے، اوورسیز پاکستانیوں سے درخواست ہے کہ وہ اس بزنس میں آئیں، خاص کر فیصل ٹاؤن کا جو برانڈ ہے، فیصل ہل ہے، فیصل ٹاؤن ہے، ہمارے جتنے بھی پروجیکٹ ہیں اس میں کمرشل پراپرٹی لیں، ریزیڈینشل پراپرٹی لیں، گھر بنائیں، کیونکہ ہماری تمام اسکیمیں جو ہیں وہ رہنے کے لیے ہوتی ہیں۔ ہم ایسے ایک سٹی اور ایک شہر کے ایک اسکیموں کو بات کرتے ہیں کہ جہاں پہ لوگ آئیں رہیں، اس کو فٹ بال گراؤنڈ، کرکٹ گراؤنڈ، اس کو اسکول، ہاسپیٹل، ہیلتھ، بڑے بڑے سپر سٹور، بڑے بڑے برانڈ، ہر چیز دنیا کی اس کو ایٹ ڈور ملے۔ تو یہ ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے وعدہ ہے، تو اللہ پاک ہم سب کو۔ چودھری صاحب